कसम है मुझे इन शहीदों के लहू की, कसम है मुझे इन शहीदों की कुर्बानी की, और कसम है गरी खुदा बख्श की इस मुकद्दस मिट्टी की। मैं तुमसे लड़ूंगा, तुम्हारे साजिशों से लड़ूंगा, तुम्हारे झूठ से लड़ूंगा। मैं तुम्हारे हर जुल्म के आगे डट जाऊंगा और तुम्हारे गुरूर को पार पार कर दूंगा। हिम्मत है तो बेनामी वजीर आजम की तफ्तीश करके दिखाओ। कसम खाता हूं तमाम साजिशों और झूठ से लड़ूंगा, आपके गरूर से लड़ूंगा और उसको पाश पाश करूंगा। बिलावल भुट्टो जरदारी का खिताब, कहा मुल्क हाथ से निकलता जा रहा है, आज मुल्क की बागडोर नातजुर्बाकार शख्स को दी गई। इस लाडले के फटे हुए ढोलों ने हमें फिर ललकारा है, और लाडले को बता देना चाहता हूं कि हम इनके ये बनाए हुए हटकंदों से नहीं डरते। हमने पहले भी इन हटकंदों का मुकाबला किया है और अब भी करेंगे। और जहां तक रहा सवाल बिलावल का, वो बेनजीर भुट्टो का और मेरा बेटा है, इसको तुम क्या डराओगे? और किसी पार्टी की इतनी हिम्मत नहीं है मगर मेरे जियाले की इतनी हिम्मत कि हम इनका मुकाबला करें। ये हुकूमत नहीं कर सकते, ये पाकिस्तान को नहीं चला सकते, सवाए टीवी पे बकवास करने के, और इनको कुछ नहीं आता। लाडले के फटे हुए ढोलों ने फिर ललकारा है, उनके हटकंडों से नहीं डरते, उनका पहले भी मुकाबला किया, अब भी करेंगे। बिलावल मेरा और बेनजीर भुट्टो का बेटा है, उसे क्या डराओगे? मेरे जियालों की इतनी हिम्मत है कि हम उनका मुकाबला करें। इनसे हुकूमत नहीं चल सकती, ये पाकिस्तान नहीं चला सकते। आसिफ अली जरदारी का बीबी शहीद की बरसी की तकरीब से खिताब। और अब हमारे नौजवान चेयरमैन ने जिम्मेदारी संभाली है, तारीख ने जिम्मेदारी जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी के कंधों पर डाली है। मेरे चेयरमैन, ये मुश्किल रास्ता है, इसमें प्रोपेगंडे भी होंगे, इसमें मुकदमे भी बनेंगे, इसमें जेलें भी होंगी। ये आसानियों का रास्ता नहीं है। अवाम के साथ जुड़े रहना, अवाम के हकूक की जंग लड़ना, ताकतवरों के खिलाफ खड़े हो जाना। पीपल्स पार्टी का मुकाबला कोई और जमात नहीं कर सकती, ये जंग हम ही जीतेंगे। तारीख ने जिम्मेदारी बिलावल भुट्टो के कंधों पर डाल दी है। बिलावल भुट्टो 1 साल की उम्र में मां के साथ जेल गए। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं का खिताब। मोबाइल कंपनीज के लाइसेंस की तजदीद के लिए तरीक़ेकार की मंजूरी। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं कराची में गैंग दोबारा मुतहर्रिक हो गए, एहतसाब का अमल हर सूरत जारी रहेगा। फाटा में सूबाई असम्बली के इंतखाबात आइंदा साल होंगे। सबसे बड़ी खबर यह थी कि मेरे तहफ़्फ़ुज़ात थे पब्लिक अकाउंट कमेटी में। मैं सोच रहा हूं कि मैं सुप्रीम कोर्ट में जाऊं पब्लिक अकाउंट कमेटी की अपॉइंटमेंट के खिलाफ। वजीर रेलवे शेख रशीद कहते हैं शहबाज शरीफ को पीएसी का चेयरमैन बनाने के खिलाफ हूँ, इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा। ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि जिस कॉलोनी में शेख रशीद रहे उसमें शहबाज शरीफ भी रहे। रेलवे से काली भेड़ों का खात्मा करेंगे। ओपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का तिब्बी मुआयना मुकम्मल। पिम्स हॉस्पिटल के 3 रुकनी मेडिकल बोर्ड ने मुआयना किया। बोर्ड शहबाज शरीफ की सेहत और इलाज से मुतमईन, MRI और दीगर नए टेस्ट भी तजवीज कर दिए। नवाज शरीफ से कोट लखपत जेल में वालिदा बेगम शमीम, मरियम नवाज और हमजा शहबाज की मुलाकात। अयाज सादिक, राना तनवीर, एहसन इकबाल और राना मकबूल भी साबिक वजीर आजम से मिले। PTI अवाम का इंतखाब नहीं थी। इमरान खान सिलेक्टेड वजीर आजम है, मुंतखब वजीर आजम नहीं। जिस लीडर ने पाकिस्तान को बचाया, पाकिस्तान को दुनिया में वकार दिया, वो आज कोट लखपत जेल में बंद है। इसी तरह इन्फ्लेशन या महंगाई।
علی رضا عابدی کے قتل کی تفتیش کے لیے ایس ایس پی ساؤتھ کی سربراہی میں 7 رکنی تحقیقاتی ٹیم تشکیل۔ اے ایس پی سہائے عزیز کہتی ہیں علی رضا عابدی کے 2 موبائل فونز کی فورنزک کرا لی گئی، 3 مقامات کی سی سی ٹی وی فوٹیجز بھی حاصل کر لیں۔ ڈی ایچ اے میں گاڑیاں چوری کرنے والے میاں بیوی گرفتار۔ آرمی چیف سے روسی سفیر الیکسی دادوف کی ملاقات، علاقائی سلامتی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ روسی سفیر نے آرمی چیف کو کامن ویلتھ میڈل سے نوازا، پاک فوج کے 10 جوانوں کو بھی میڈل دیے گئے۔ سپریم کورٹ نے ریلوے اراضی پر ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنانے پر پابندی لگا دی۔ لاہور کے رائل فارم کلب کی انتظامیہ تحریر، تمام ریکارڈ فوری طور پر قبضے میں لینے کا حکم۔ کلب سے متعلق ہائی کورٹ کے تمام احکامات غیر مؤثر۔ چیف جسٹس کہتے ہیں ریلوے سے متعلق کوئی بھی ریکارڈ کلب سے باہر نہیں جائے گا۔ زرعی اراضی 3 سال سے زائد لیز پر نہیں دی جا سکے گی۔ پاک پتن دربار اراضی کیس، نواز شریف کے خلاف بنائی گئی جی آئی ٹی تبدیل، ڈی جی نیکٹا خالق دادلک کی سربراہی سے معذرت، ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب ڈاکٹر حسین اصغر سربراہ مقرر۔ شاہ محمود قریشی نے اپنے 4 ملکی دورے کو شٹل ڈپلومیسی کا نام دے دیا۔ کہتے ہیں پاکستان ایک مضبوط، مربوط اور خوشحال ہمسائیگی کے لیے پرعزم ہے۔ علاقائی اسٹیک ہولڈرز کے پاس جانے کا مقصد افغان مفاہمت کے عمل پر وسیع تر ہم آہنگی پیدا کرنا تھا۔ بھارتی جیلوں میں 341 پاکستانی قیدی ہیں۔ قیدیوں کی واپسی کے لیے لا فرم کی خدمات حاصل کر لیں۔ 60 سربراہ کانفرنس پر کوئی پیش رفت نہیں ہوئی۔ وزیر خارجہ جلد قطر بھی جائیں گے۔ بھارت نے رواں سال 500 سے زائد کشمیریوں کو شہید کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کی ہفتہ وار بریفنگ۔ پاکستان اور برطانیہ کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کا معاہدہ ہو گیا۔ دونوں ملکوں کے قیدی اپنے اپنے ملک میں جیل کاٹ سکیں گے۔ وزیر مملکت برائے داخلہ شہریار آفریدی اور مشیر وزیر اعظم شہزاد اکبر کے ساتھ معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ برطانوی ہائی کمشنر تھامس ڈریو کا ٹویٹ۔ پوچھتے ہیں وہ کہ غالب کون ہے، کوئی بتلاؤ کہ ہم بتلائیں کیا۔ اپنی مثال آپ جیسی شخصیت رکھنے والے اردو کے لازوال شاعر مرزا غالب کا آج 221واں جنم دن ہے۔ زرداری کہتے ہیں کہ معزز عدالت جے آئی ٹی کی جھوٹی رپورٹ کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دے گی۔ عمران خان وہ کٹ پتلی ہے جو ملک کو 1 یونٹ 1 پارٹی بنانا چاہتا ہے۔ 18ویں ترمیم ختم کرانے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ سلیکٹڈ وزیر اعظم کو اندازہ نہیں، ایک چنگاری سب کچھ راکھ کر سکتی ہے۔ لیکن شاید آل یزید کو اس چیز کا اندازہ ہی نہیں کہ اس بلاول کی رگوں میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا خون دوڑ رہا ہے، شہید ذوالفقار علی بھٹو کا خون دوڑ رہا ہے۔ اور آج میں شہیدوں کے مزار کے سامنے کھڑا ہو کر ان تمام قوتوں کو واضح پیغام دینا چاہتا ہوں کہ قسم ہے مجھے ان شہیدوں کے لہو کی، قسم ہے مجھے ان شہیدوں کی قربانی کی، اور قسم ہے گری خدا بخش کی اس مقدس مٹی کی۔ میں تم سے لڑوں گا، تمہارے سازشوں سے لڑوں گا، تمہارے جھوٹ سے لڑوں گا۔ میں تمہارے ہر ظلم کے آگے ڈٹ جاؤں گا اور تمہارے غرور کو بھار بھار کر دوں گا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے اس موقع پر ایک نظم بھی سنائی۔ وقت کے گزرنے پر تم جو بھول جاؤ گے، ہم تمہیں بتائیں گے بے نظیر کیسی تھی۔ زندگی کے ماتھے پر وہ لکیر جیسی تھی، ظلم کے نشانے پر ایک
तीर जैसी थी। बेनजीर भुट्टो बस बेनजीर जैसी थी।